ऐसा मुल्क जो दो हिस्सों में है, दरमियान में और दाएं बाएं तरफ है दुश्मन मुल्क। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया में एक हॉट टॉपिक चल रहा है और वो है इसराइल और फ़लस्तीन का मसला। ये मसला आज का नहीं बल्कि बरसों पुराना है और इतना पुराना कि इसके पीछे अरब इसराइल जंग भी हो चुकी है। जियो टीवी के नाजरीन को आज की इस हॉट वीडियो में खुशामदीद। इस वक्त फ़लस्तीन के दो हिस्से हैं जिसे गजा की पट्टी और वेस्ट बैंक कहा जाता है। गजा की स्ट्रिप के मगरबी जानिब है मेडिटरेनियन सी, जनूबी जानिब मिस्र और मशरकी और शुमाली जानिब है इसराइल। अब चलते हैं फ़लस्तीन के दूसरे हिस्से जिसे वेस्ट बैंक कहा जाता है। वेस्ट बैंक के मशरिक में है जॉर्डन और मगरिब, शुमाल, जनूब में इसका दुश्मन है इसराइल। यकीन मानिए फ़लस्तीन कभी भी ऐसा ना था, तो हुआ आखिर क्या कि आज वो एक इतनी बड़ी रियासत से दो छोटे छोटे मुल्कों में कैसे टूट गया। कहानी थोड़ी पुरानी है लेकिन हम अपने नाजरीन को सारी स्टोरी खोल खोल कर बयान करेंगे और हकाइक से पर्दा उठाएंगे। बात दरअसल ये है कि 19वीं सदी के शुरू तक फ़लस्तीन सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा था, जहाँ ईसाई, यहूदी और मुसलमान आबाद थे। मुसलमान अक्सरियत में थे और यहूदी और ईसाई अकलियत में थे। वर्ल्ड वॉर 1 के इख्तिताम पर सल्तनत उस्मानिया को पाश पाश कर दिया गया और कई ममालिक इसमें मगरबी ताकतों के असर और रसूख में चले गए। अब फ़लस्तीन मजहबी एतबार से यहूदियों के लिए मुकद्दस था और कहा जाता है कि एक कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की गई जिसमें फैसला किया गया कि फ़लस्तीन को ही मुल्क बनाया जाएगा। कुछ यहूदी वहाँ पहले से ही मौजूद थे जिन्होंने अलहदा अपनी कॉलोनियाँ बनाना शुरू कर दी, लेकिन ये अभी बारिश का पहला कतरा था और किसी को क्या पता था कि मुस्तकबिल में सैलाब उमड़ आएगा। वर्ल्ड वॉर के बाद जब उस्मानिया सल्तनत को टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया तो उसी रोज से ही इसका जवाल शुरू हो गया था। नाज़रीन, 29 नवंबर 1947 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने फ़लस्तीन की तकसीम का मंसूबा मंजूर किया। अरबों ने ये करारदाद मुस्तरद कर दी जबकि फ़लस्तीन के यहूदियों ने इसे कबूल कर लिया। ये वो वक्त था जब फ़लस्तीन और इसराइल का मसला अना का मसला बन चुका था, यानी यहूदी बज़िद थे कि यही वो जगह है जहाँ उनके सहीफे नाज़िल हुई और फ़लस्तीन के मुसलमान इसे अपना मुल्क बरकरार रखना चाहते थे। बरतानवी मैंडेट के दौरान बहुत से नौवारद यहूदी फ़लस्तीन में आबाद हो चुकी थी। 14 मई 1948 को डेविड बिन गोरियान ने इसराइल के मुल्क के क़याम का ऐलान किया। 15 मई 1948 को यानी इसराइल मुल्क के क़याम के ऐलान के बाद अगले रोज ही हमसाया अरबी ममालिक ने इसराइल पर हमला शुरू कर दिया और जंग शुरू हो गई। ये तो था तस्वीर का एक रुख। नाज़रीन, तस्वीर का दूसरा रुख भी सुन लीजिए। यहूदियों ने सिर्फ अपनी धौंस से ही ये सब काम नहीं किया बल्कि फ़लस्तीनी लोगों को लाखों डॉलर्स की ऑफर करते रहे। उन्होंने जायदादें खरीदी और इसी तरह ये काम जोर पकड़ता गया और एक बड़े हिस्से पर यहूदी आबाद हो गए। स्क्रीन पर जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये है फ़लस्तीन की जो पहले की है और अब की तस्वीर मुलाहिजा कीजिए। इतना फर्क एक ही साल में बिल्कुल नहीं आया। दोस्तों, अरब ने जब इसराइल पर अटैक शुरू किया तो पहले इसराइल की खूब दुर्गत बनाई, लेकिन जब पलटकर इसराइलियों ने वार किया तो फ़लस्तीन के कई हिस्सों का कंट्रोल हासिल कर लिया। जो मछली पहले तालाब की मालिक थी अब दरिया पूरा ही उसका था। जंग हुई तो अरब लीडर कहा करते थे कि इसराइल बना तो हम इसे उठाकर समंदर में फेंक देंगे। नाज़रीन, ये सिर्फ एक जंग ही नहीं थी बल्कि आज तक 6 जंगें लड़ी जा चुकी हैं। 1948 की जंग में जब अरबों को शिकस्त हुई तो बिखरे हुए सेहोनी जत्थे अरब आबादियों पर हमले करने लगे। आधे फ़लस्तीनी गांव सफाई हस्ती से मिटा दिए गए। एक इसराइली तारीखदान बीनी मोरस के मुताबिक 34 जगह अरबों का कत्ले आम हुआ। बेशुमार अरब फ़लस्तीनी अपना वतन छोड़ने पर मजबूर हुए। फ़लस्तीनी मुहाजिरीन की टोटल तादाद 60 लाख से जायद है। इनकी बड़ी तादाद आज भी बैरून दमिश्क और ओमान के पास बदहाली में रह रही है। नाज़रीन, गजा की पट्टी के मुतालिक ऐसे हकाइक हैं कि आप सुनकर और देखकर दंग रह जाएंगे। गजा को दुनिया की सबसे बड़ी ओपन एयर जेल कहा जाता है, लेकिन ऐसा क्यों? इसकी लेंथ 41 किलोमीटर और विड्थ 6 और 12 किलोमीटर है और टोटल एरिया 365 स्क्वायर किलोमीटर है। गजा की 7 लैंड क्रॉसिंग्स हैं जिनमें से 4 हमेशा बंद रहती हैं। एक को इसराइल कंट्रोल करता है और बाकी 2 को मिस्र कंट्रोल करता है और ये तभी खोली जाती हैं जब कोई इंतहाई इमरजेंसी की सूरत हाल होती है। दोस्तों, अरब इसराइल की जंग ने फ़लस्तीन को और उसके बासियों को बहुत नुकसान पहुंचाया। अगर 2 रियासती फार्मूला मान लिया जाता तब तो शायद सूरत हाल अब जैसी ना होती। इस ब्लॉकेड की वजह से फ़लस्तीनी बाहर की दुनिया से मुकम्मल कट ऑफ हो चुके हैं और ये जुल्म बर्बरियत की भयानक मिसाल है। 56% पॉवर्टी रेट यानी गुर्बत, 63% अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी, इसके अलावा पावर शॉर्टेज, पानी की किल्लत, खाने पीने की चीज़ों की कमी, मेडिकल इमरजेंसी की सूरत
صورت میں ادویات کی قلت، یہ سب ایسے مسائل ہیں جو غزہ کے لوگ برسوں سے برداشت کر رہے ہیں۔ ایسے حالات میں ایک تنظیم حماس وجود میں آئی جو ایک مزاحمتی تحریک ہے اور اسرائیل کے خلاف دیدہ دلیری کے ساتھ لڑ رہی ہے۔ جہاں بدلے کی آگ حماس میں ہے، وہیں اس کی حرکتوں کی وجہ سے فلسطینی نقصان بھی کافی اٹھا رہے ہیں، جس کا حالیہ ثبوت اسرائیل کی بمباری اور معصوم لوگوں کا قتل عام سے مل سکتا ہے۔ یعنی کرتا کوئی اور ہے، بھرتا کوئی اور ہے۔ سال 2020 میں UN نے غزہ کو ان لیویبل پلیس ڈکلیئر کیا ہے، جہاں سہولتوں کا فقدان ہی فقدان ہے۔ اسرائیل نے غزہ پر ابھی تک 4 بڑے اٹیک کیے ہیں، جن میں 2008، 2012، 2014 اور 2021، اور ان 4 اٹیکس میں اسرائیل نے 50,000 سے زیادہ گھر، 20,000 سے زیادہ بلڈنگز، 125 سکولز، 19 ہاسپٹلز اور 51 ہیلتھ کیئر سینٹرز تباہ و برباد کر دیے ہیں۔ 4,000 فلسطینی مارے گئے، جن میں صرف بچے ہی بچے 2200 کے قریب تھے۔ ناظرین، سوچنے والی بات ہے کہ اسرائیل غزہ پر بار بار حملہ کرتا ہی کیوں ہے؟ دراصل فلسطین کے اندر 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، الفتح اور حماس۔ 1998 کے بعد الفتح ایک سافٹ پولیٹیکل پارٹی بن گئی، جس کے بعد اس نے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے بھی کیے اور اسرائیل کو ریکوگنائز بھی کیا، اور یہ پارٹی پرتشدد ایکٹیویٹیز کو ریجیکٹ کرتی ہے اور 2 ریاستی فارمولے کو تسلیم بھی کرتی ہے۔ یہ پارٹی ویسٹ بینک پہ رول کرتی ہے، اس کی اسرائیلی پرو پالیسیز کی وجہ سے اسرائیل اس کو برداشت بھی کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو خبروں میں ہمیشہ غزہ ہی جنگ کا میدان بنتے ہوئے دکھائی دیتا ہے۔ حماس پارٹی غزہ پر اپنا کلیم کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کی تمام تر اسرائیل مخالف خیالات اور پالیسیز کی وجہ سے اسرائیل غزہ پر آئے روز اٹیک کرتا رہتا ہے اور لوگوں کا قتل عام کرنے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ حماس لڑ کر آزادی لینے والی پارٹی ہے جو اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتی اور 1967 والے فلسطین میپ کو ریسٹور کرنے کی ڈیمانڈ کرتی ہے، اور اسی وجہ سے امریکہ اور اسرائیل حماس کے خلاف ہے۔ امریکہ، فرانس اور جاپان اسرائیل کے حمایتی گروپ ہیں، جبکہ دوسری جانب تمام اسلامی ممالک فلسطین کی حمایت کرتے اور ان کے مطالبات کو جائز مانتے ہیں۔ اکتوبر 2023 میں حماس نے ایک زبردست اٹیک کیا ہے، جس میں اسرائیل کے آئرن ڈوم کو ایسا چکما دیا گیا کہ پوری دنیا حیران ہے کہ یہ سب کیسے ہو گیا۔ حماس نے 2 سے 3 دن میں 6 سے 7 ہزار راکٹس فائر کیے اور درجنوں یہودیوں کو قبروں تک پہنچایا، لیکن اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اپنی فورسز کو قتل عام کی کھلی چھٹی دے دی، تو فورسز نے بھی پھر آؤ دیکھا نہ تاؤ اور تابڑ توڑ ہوائی حملے شروع کر دیے، جس میں ہسپتال، سکولز، عمارتوں اور گھروں تک کو بھی نہ بخشا گیا۔ ناظرین، مصر انتہائی بزدلی کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور ابھی تک ایڈ دینے میں ناکام ہے، حالانکہ اس کے ساتھ راہداری بھی موجود ہے۔ امریکہ کی دھاک ایسی بیٹھی ہے کہ کوئی بھی ملک فلسطین کی مدد کو نہیں پہنچ سکا اور لوگ اسی طرح ننگے آسمان کے نیچے سونے پر مجبور ہیں، جبکہ دوسری طرف حماس اپنے اقدام سے باز آنے پر تیار نہیں ہے اور وہ مزید حملے تیز کرنے کی دھمکی دے رہا ہے۔ دوستو، جنگ کبھی بھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہو سکتی۔ ٹیبل ٹاک از دا بیسٹ آپشن اور اس کو استعمال کرنا چاہیے، لیکن نہ حماس اور نہ ہی اسرائیل اس آپشن کو استعمال کرنے کے موڈ میں ہے۔ ناظرین، زیو ٹی وی نے جو حقائق بیان کیے، چاہے وہ کتنے ہی کھلے کیوں نہ تھے، دنیا نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ آج کس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتی ہے، مظلوموں کے ساتھ یا پھر جابر اور درندگی کرنے والوں کے ساتھ۔ اسرائیل جنگیں لڑ کر فلسطین کے زیادہ تر حصے پر قابض ہو چکا ہے اور اب مزید غزہ کی پٹی کو بھی اپنی مملکت میں شامل کرنا چاہتا ہے، جبکہ ویسٹ بینک پہلے اسرائیل کی ذیلی ریاست کا کردار ادا کر رہی ہے۔ لاکھوں پناہ گزینوں، بڑھتی ہوئی آبادی اور خوراک کی قلت جیسے مسائل کا شکار۔ کیا فلسطین سروائیو کر پائے گا؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے زیو ٹی وی۔